अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। मैं हूँ ज़हीर अहमद। बहुत बिग डेवलपमेंट, बड़ी डेवलपमेंट हुई है अभी थोड़ी देर पहले पार्लियामान में। क्यों ज़रूरत महसूस हुई है? 3 जो सर्विसेज चीफ हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत बाकायदा तौर पर इंतज़ामी मामले को पार्लियामेंट के अंदर क्यों लाया गया है, इसके ऊपर बात करेंगे। उसकी वजह क्या हुई, और दूसरी तरफ 17 जजेस की बजाय 17 को 2 से ज़रब दें तो 34 जजेस की ज़रूरत क्यों पड़ी है, इसके हवाले से भी बात करेंगे। हुकूमत की जो फ्रस्ट्रेशन है, हुकूमत जो है वो बिल्कुल उसकी फ्रस्ट्रेशन नज़र आ रही है, बहुत पैनिक मूड में है। चाहिए तो ये था कि 26वीं तरमीम को पास करवाने के बाद वो इसको सेलिब्रेट करते हैं कि हम 26वीं तरमीम पास करवा लिया, हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन 26वीं तरमीम, जिस तरह हम पहले भी वीडियो में कहते आए हैं, सिर्फ एक चीफ जस्टिस या अफरीदी के अगले दिन की अनाउंसमेंट जिसमें उन्होंने जिससे मंसूर अली शाह को और मुनीब अख्तर साहब को वापस बुलाया था, उसके बाद से हुकूमत वो पैनिक हुई है और वो इस हद तक फैसले कर रही है, इस कदर फैसले इस तरह के कर रही है जिसमें उसके अपने शायद कभी ना कभी कोई ना कोई बात थे, उसूल तो खैर इनकी क्या ही होंगे, कोई बात की हुई थी, कभी नवाज शरीफ साहब ने की हुई थी बात कि जनाब साहब 3 साल के लिए आते हैं तो 3 साल से ज़्यादा मुद्दत होनी नहीं चाहिए और तोसी तो मिलनी ही नहीं चाहिए। ये सेट किए हुए थे जनाब साहब, और इसके ऊपर प्राइड भी लेती थी जिस वक्त बाजवा साहब की एक्सटेंशन दी थी उन्होंने। बाद में खैर वो बाजवा साहब में ये भी शामिल थे, नवाज शरीफ साहब, लेकिन उससे पहले वो इस चीज़ के ऊपर फ़ख्र करते थे कि जनाब साहब मुद्दत मुलाजमत, एक बंदे को टाइम पे आना चाहिए, टाइम पे जाना चाहिए। को एक इदारा होता है, इदारे होते हैं, शख्सियात नहीं होती। उसको आज बिल्कुल पसे पुश डाल के अपने तय किए हुए असूलों को, और बकौल फजल रहमान साहब के 26वीं तरमीम के अंदर जो चीज़ें उन्होंने निकलवाई थी उनको दोबारा से शामिल करना खुद हुकूमत के अपने इकदाम की नफ़ी है कि उन्होंने देखा था कि फजल रहमान साहब जो है वो नहीं मान रहे और वो साथ शामिल हो गए, उनके अपने इकदाम की नफ़ी है। और तो और जनाब पीपल्स पार्टी जो कि दम भरती है पार्लियामेंट का, दम भरती है सुप्रीम, जो पार्लियामेंट सुप्रीम होती है उसका दम भरती है कि वो आइन लेके आए, दम भरती है इस चीज़ का कि जमहूरी इक़्तिदार की हम पासदार हैं। उन्होंने जनाब साहब अपने हाथ काट के जो है वो बिल्कुल दे दिए हैं। एक किस्म का, जिस तरह फजल रहमान साहब ने कहा कि सिविल मार्शल लॉ लगाने की कोशिश की जा रही है और अपने इख्तियारात यानी कि वो आर्मी की और इदारों की तरफ कह रहे हैं। ज़ाहिर है 2 सर्विसेज चीफ का तो लेना देना कोई नहीं है, असल लेना देना आर्मी चीफ का है। और जिस वक्त मौजूदा हुकूमत को पता चला, मेरा जिस तरह पहले दिन से है कि ये इनको जो है गैर जानिबदार बंदे नहीं चाहिए, जजेस गैर जानिबदार नहीं चाहिए, इन्होंने आखिर तक जोर लगाया कि किसी तरीके से काजी फैसल साहब को एक्सटेंशन मिल जाए। काजी फैसल साहब वाला सिक्का तो नहीं चल सका, अलबत्ता अब आर्मी चीफ जो मौजूदा हैं उनके हवाले से जिस तरह मौजूदा हुकूमत को खुशफहमी भी है, और मौजूदा हुकूमत की खुशफहमी शायद किसी हद तक गलत भी नहीं है कि जनाब साहब इनकी ये हमारे साथ हैं, हमारा एक पेज है और यही हैं जो इमरान खान साहब से सही निपट सकते हैं। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जनाब साहब उन्होंने एक एक्ट पास करवाया है। इस एक्ट को, जिसमें जजेस की तादाद के हवाले से वो अलहदा है, खैर क्या क्या है, इसको जजेस कैसे देखेंगे, जजेस के साथ साथ बार काउंसल्स कैसे देखेंगे, ये मैं 34 जजेस वाली उसकी बात कर रहा हूँ। मतलब है 17 के बाद 20 हो सकते थे, 22 हो सकते थे। एक आपने पूरा स्ट्रक्चर ही उठा के एक नया पैरेलल खड़ा कर दिया है, यानी कि 8 जज अगर खिलाफ होंगे, 12 भी खिलाफ होंगे, तो हुकूमत जनाब अपने जो जजेस हैं, और जो जजेस आएंगे कैसे, वो किस तरह मानेंगे इस सारा कुछ चीज़ों को, क्योंकि उनको शक की नज़र से देखा जाएगा, उनको पीसीओ जजेस से कम नहीं देखा जाएगा, जिनको जो हुकूमत रिकमेंड कर रही होगी जिस तरीके से आएंगे और जिस तरीके से कॉम्प्रोमाइज़ करके आएंगे, वो सारा कुछ बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। और आज की इस मूव से जो कि ख्वाजा आसिफ साहब ने की, डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनकी अपनी बात की नफ़ी होती है कि जनाब डील हो रही है इमरान खान साहब के साथ, इमरान खान साहब डील कर रहे हैं, बुशरा बीबी डील कर रही हैं, अपनी जनाब साहब उसकी नफ़ी होती है अपने इक़दामात की कि अपने जो इल्ज़ामात ये लगाते फिर रहे थे इमरान खान साहब के ऊपर, डील कर रहे हैं और ये तो देखें उनके साथ हो रही है, डील हो रही है, और अपने सारा कुछ वो है, मतलब है जो कुछ बोलते आए हैं उसी की आज नफ़ी कर दी है, क्योंकि इन्होंने एक एतमाद का एक किस्म का इज़हार किया है आर्मी चीफ के ऊपर या इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। इसी वजह से वो 3 साल की बजाय 5 साल वाली मुद्दत लेके आए। अब आर्मी का अदारा इसको कैसे रिएक्ट करेगा ये भी देखना होगा। और कुछ खबरें शायद ये भी हैं कि अंदर से भी इस चीज़ का इज़हार किया जा रहा था कि जनाब साहब इस तरह की होना चाहिए कुछ के मुद्दत मुलाजमत हो। हर दफ़ा हर आर्मी चीफ की दफ़ा मुद्दत मुलाजमत में जनाब साहब मुल्क जो है वो एक साइड पर रह जाता है, पूरी की पूरी फोकस, पूरी की पूरी तवज्जो, पूरी लड़ाई, पूरा जो सिनेरियो है वो सिर्फ एक चीज़ के ऊपर खड़ा होता है कि मुद्दत मुलाजमत होगी,
اس میں ایکسٹینشن ملے گی نہیں ملے گی, وہ لابنگ شروع ہو جاتی ہے, اور پتہ نہیں جو اندر کیا کیا چل رہا ہوتا ہے آپ دیکھتے آ رہے ہیں. یہ ہسٹری ہے, اس کو ریپیٹ کرنے کا فائدہ نہیں ہے, آپ کے سامنے ہے سارا کچھ. تو اب اس پارلیمنٹ کو جس طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے اس کے اوپر بھی ایک سوال ہے. اس پارلیمنٹ کو اگر کوئی بولنا بھی چاہے بول نہیں سکتا. نہ آصف زرداری اور اس کا بیٹا بول سکتا ہے, نہ شہباز شریف صاحب بول سکتے ہیں, نہ مریم نواز بول سکتی ہے, کوئی بھی نہیں بول سکتا, کیونکہ سارے اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں. اس سسٹم کے بینیفیشری کیسے ہیں؟ فارم 47 کے حوالے سے جس طریقے سے ان کو جتایا گیا ہے, یہ اور زیادہ واضح ثبوت ہے کہ ان میں سے کوئی بندہ آگے سے بول نہیں رہا کہ جس طرح واقعی ان کو پتہ تھا کہ ہم ناجائز طریقے سے برسر اقتدار رہے ہیں, ہم ناجائز طریقے سے جیت کے آئے ہیں. اسی وجہ سے ہر جائز اور ناجائز یا تو خود وہ بیچ میں لے کے آ رہے ہیں اپنی خواہشات کے مطابق, اپنی سہولت کے مطابق, اور مستقبل کو بھولے ہوئے ہیں جس طرح ساری زندگی انہوں نے رہنا ہے. اپنے ہاتھ کاٹ کاٹ کے دے رہے ہیں, اپنی پاورز کاٹ کاٹ کے دے رہے ہیں, یا تو خود اپنی خواہشات کے مطابق یا پھر کسی کی خواہشات کے مطابق. ظاہر ہے ان کے آگے بھی نہیں بول سکتے. وہ جس قسم کا حکم چلائیں گے, جو آنکھوں کا تارا صاحب ہیں شہباز شریف صاحب, وہ کرتے چلے جائیں گے جناب صاحب, کہ ان کے آگے بول نہیں سکتے. فارم 47 45 والا جو معاملہ ہے وہ سامنے کھڑا ہوا ہے. ججز کے حوالے سے لگ ایسے رہا ہے کہ جس طرح جو علی احمد قردر اور منیر ملک صاحب نے بات کی تھی کہ ہم ایک تحریک چلائیں گے اور جو 26 ترمیم ہے اس کو واپس کروائیں گے, اور فضل الرحمان صاحب نے بھی اس ترمیم کے حوالے سے کہا ہے کہ کورٹ میں جائیں گے اور یہ سول مارشاء اللہ ہمیں کسی صورت برداشت نہیں ہے. تو اس لگ ایسے رہا ہے کہ جو ترمیم ہو سکتا ہے کہ اس کو چلانے میں پتہ نہیں کتنے مہینے لگنے تھے یا کتنے ہفتے لگنے تھے. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جس حساب سے حکومت نے پینک کیا ہے یا فرسٹریٹ ہوئی ہے, اس کی فرسٹریشن کو دیکھتے ہوئے جس قسم کے فیصلے کر رہے ہیں, لگتا ہے کہ جو ہفتوں والا کام ہے وہ دنوں میں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. جس طریقے سے ظاہر ہے 17 کے بعد 20-22 ججز تو چلے سمجھ آتی تھی کہ برڈن ہے وہ ہے, تو لیکن یہ 34 ججز والا معاملہ ہے, اس کے اوپر بار کونسلز کیسے خاموش رہیں گی, وہ کس طرح سے ریئیکٹ کریں گی, اندر جو جج بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کو کس طریقے سے دیکھیں گے, اس کے اوپر کوئی بات کریں گے یا نہیں کریں گے, کیا کریں گے. اور جو پارلیمنٹ کا ایک ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے سپریم ہے, اس کی حالت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اس پارلیمنٹ کو اسٹم ربڑ اسٹمپ کے طور کے اوپر استعمال کر کے سارے اپنے مقاصد پورے کیے جا رہے ہیں. اور بقول فضل الرحمان صاحب کے کہ یہ جس طریقے سے آپ لوگ اپنی پاور دے رہے ہیں ان کو, اس حساب سے آپ کی پارلیمنٹ اور آپ کی حکومت جو ہے یہ غیر جمہوری کہلائیں گے. دنیا کا کوئی ملک, یہ فضل الرحمان صاحب کا کہنا تھا, آج انہوں نے بات کی ہے کہ دنیا کا کوئی ملک آپ کو جمہوری ملک نہیں کہے گا. جس طریقے سے پارلیمنٹ کو استعمال کیا جا رہا ہے یا جس طریقے سے حکومت فیصلے کر رہی ہے وہ سب کے سامنے ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جناب وہ جو ڈیل شیل والا جو چکر چل رہا تھا, وہ جو الزامات لگائے جا رہے تھے, اس حوالے سے اب کیا منجن صاحب نے لے کے آتے ہیں. آج تو بڑی لمبی وہ والی جماعت جو کہتی تھی مجھے کیوں نکالا, وہ جماعت جنہوں نے سہیل وڑائچ کو پتہ نہیں باہر بیٹھ کے انٹرویو دیے تھے کہ ہر آرمی چیف کو اپنے ٹائم کے اوپر جانا چاہیے, یہ کیا بات ہوئی. شخصیات نہیں ہوتی, ادارے مضبوط ہوتے ہیں, کوئی شخصیت ایسی نہیں ہوتی. وہ آج بڑے سکون سے جناب صاحب اپنے فتح کا جشن منائیں گے کہ جس طرح انہوں نے بہت بڑا مارکا سر انجام دیا ہے کہ جناب صاحب ہم نے مدت ملازمت میں اضافہ کر دیا ہے. ایک کو تو ہم نہیں بچا سکے وہ جو تھے قاضی فائزہ صاحب, لیکن دوسرے کو بچانے کی بھرپور جو ہے وہ کوشش ہو رہی ہے. تو دیکھتے ہیں اس کے حوالے سے کس قسم کا ریئیکشن سامنے آتا ہے, یہ بھی دیکھا جائے گا. اور ادارے کے اندر سے کس قسم کا ریئیکشن آتا ہے, سپریم کورٹ کے اندر سے ریئیکشن کیسا آتا ہے, اور بار کونسلز کی طرف سے کس قسم کا ریئیکشن آتا ہے. یہ دیکھنا پڑے گا کہ جس سپیڈ کے ساتھ اتنے بڑے بڑے فیصلے ہو رہے ہیں اور اتنی آسانی کے ساتھ کر رہے ہیں, جو سب کچھ پتہ دے رہی ہے حکومت کی فرسٹریشن کا. ناظرین, یہ تھی کچھ چیزیں جو آپ کے سامنے ڈسکس کرنی تھی. اپنا خیال رکھیے گا. ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.